इन 4 मिसरों के जरिए अख्तर इलाहाबादी को मुबारकबाद देते हुए मोहम्मद लुकमान नबी साहब को भी मैं दावत देता हूँ कि वो आए अपने ख्यालात का इजहार करे कि सुलगती शहराए तख्ते रेगिस्तान बोलेंगे, सुलगती शहराए तख्ते रेगिस्तान बोलेंगे, हमारी दास्ताने जंग के मैदान बोलेंगे और जुबाने बात को चाहे सजा तो कर ही देने पर हमें सच बोलना है और अलल ऐलान बोलेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रसूलुल करीम। स्टेज पर बैठे हुए तमाम मुअज़्ज़ज़ शुअराए कराम, MLA वाइस पठान साहब, मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, ये महफिल तो असल में मुशायरे की महफिल थी, लेकिन ये आलम निज़ामी साहब की मेहनत और कोशिश है कि इन्होंने इस मुशायरे में थोड़ी सी तब्दीली कर दी और इसको जलसे की शक्ल भी दे दी। ये इनका कारनामा है और इस तरह के ये कारनामे करते रहते हैं। अल्लाह इनके हर नेक अमल को कबूल फरमाए, आमीन। पहली बात तो मैं इमरान साहब को मुबारकबाद दूंगा। जी बहुत शुक्रिया कि मैं इतनी देर से यहाँ बैठा हूँ, क्योंकि मैं शेर से ताल्लुक़ नहीं रखता, लेकिन अदब से ज़रूर ताल्लुक़ रखता हूँ। मैं इतनी देर से इनको देख रहा हूँ, जिस अंदाज में ये निजामत कर रहे हैं, ये बहुत मुश्किल से ये अंदाज मिलता है। ये बहुत शुक्रिया। और ये मैं कहता हूँ एक काफ़ी उम्र गुजर जाने के बाद ये तजुर्बा हासिल होता है कि इतनी अच्छी निजामत इंसान कर सके। लेकिन अभी आलिम निज़ामी साहब ने भी इनको मुबारकबाद दी और मैं खुद मुबारकबाद देता हूँ। मुझे इकबाल अशहर साहब का एक शेर याद आ रहा है। उन्होंने अनवर जलालपुरी साहब की शान में पढ़ा था कि इतनी आसानी से मिलती नहीं फन की दौलत, इनकी इतनी आसानी से मिलती नहीं फन की दौलत, ढल गई उम्र तो गज़लों पे जवानी है। क्या बात, ढल गई उम्र तो गज़लों पे जवानी आई। जब इंसान आखिरी उम्र को पहुँचता है 45-50 साल को, तब उसके वो अज़्म में पुख्तगी, उसके कलाम में पुख्तगी, उसके अदाओं में पुख्तगी और उसके ज़बान में पुख्तगी आती है। लेकिन ये 22 साल के जवान में, 25 साल के जवान में ये पुख्तगी देख कर मुझे खुशी हो रही है और इससे लगता है कि उर्दू का मुस्तक़बिल कितना ताबनाक है। दूसरी बात, आज ये महफिल जो बज़्म शेर व अदब के ताल्लुक़ से ये मुनक़िद की गई है, मैं ये कहना चाहता हूँ कि अशार मैंने बहुत सुने हैं और आज भी सुने हैं, अभी सुनेंगे। लेकिन जब तक अशार में, गज़लों में, निज़ामी साहब, जब तक गज़लों में, नज़मों में तहज़ीब सफ़र न करें, उस वक्त तक उन गज़लों का, उन नज़मों का वो मेयार नहीं होता है जो होना चाहिए। क्या बात है, वाह वाह वाह। दोस्तों इस बात पर हर एक फर्द की तारीफ करनी चाहिए। बहुत जाके बात कही है मोहतरम ने, वाह वाह वाह। मैं 1985-86 से मुशायरे सुनता आया हूँ। लखनऊ की सरजमीन पर इशा के बाद से शुरू हो गया था और फजर की अजान हो जाया करती थी। अनवर जलालपुरी साहब को, मईज़ादा मंजूर साहब को मैं निजामत करते हुए देखता था, उनको सुनता था। कभी कभी तो ऐसा लगता था कि फजर की अजान हो गया, नमाज भी यही हो जाएगी। बहुत मज़ा आता था वो अशार सुनते हुए, उनके अंदाज को देखते हुए। लेकिन काफ़ी अरसे से ऐसा भी देख रहा हूँ कि मुशायरे एक मजहब की तरफ जा रहे हैं। मुशायरों का ताल्लुक एक मजहब से मुंसलिक होता जा रहा है। मुशायरों का ताल्लुक उर्दू से कम हो गया है, मजहब से ज़्यादा हो गया है। एक वक्त था कि ये मुशायरे रिवायती तौर पर मुशायरे हुआ करते थे, उर्दू, हिंदी और गंगा जमनी तहजीब के आशिकार हुआ करते थे। और जब ये मुशायरे होते थे उसमें हिंदू भी होते थे, मुसलमान भी होते थे, सिख भी होते थे, ईसाई भी होते थे। एक ऐसा कारवां होता था कि लगता था कि अब मुशायरा है और मुशायरा कौमी यकजहती का सबूत फराहम करता था। आज भी शुअरा जो अशार पढ़े हैं, उन अशार को देख कर ऐसा ही लगता है कि क्या बात है। दोस्तों इस्तेमाल कीजिए जोरदार तालियां। शुक्रिया आलम साहब इस इज्जत अफजाई का। मैं खड़ा हुआ तो कुछ और कहने के लिए, अब तो लगता है शुहरा की तारीफ ही करनी पड़ेगी। बहरहाल अभी एक शायर ने पढ़ा कि हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे, हम तो मर के भी यहीं दफन होते हैं, कहाँ जाएंगे हम तो कहीं खाक हमारी तो बनती नहीं, उड़ती तो है नहीं। ये खाक खाक में ही मिल जाती है, तेवस्त हो जाती है।
اس سے زیادہ ہماری وفاداری کا ثبوت کو کیا مانے گا؟ کیا بات ہے. کسی نے ایک شعر کہا تھا، ہمیں غدار تو پابند وفا تم بھی نہیں، ہمیں غدار تو پابند وفا تم بھی نہیں، اپنی کثرت سے نہ اتراؤ خدا تم بھی نہیں. کیا بات ہے. واہ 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 واہ، زندہ باد زندہ باد. آج جمال صاحب نے یہ محفل منعقد کرائی ہے اور بدل شعر و ادب کی طرف سے جمال صاحب نے سائیکل پنچر کر دی اور انہوں نے پتنگ اڑانے کا ارادہ کر لیا ہے اور آپ حضرات کی عدالت میں حاضر ہے. اب آپ حضرات دیکھیں ان کے پتنگ کو کسی ماضی سے کاٹنے کی کوشش نہ کریں. سائیکل کے پنچر ہو گئے اس کو ہو جایا دیجیے، لیکن ان کی پتنگ کو اڑ لے دیجیے اتنا کہ آسمان کی ان بلندیوں تک پہنچ جائے جہاں تک بلندی کا ارادہ کیا گیا ہے وہاں تک پہنچایا دیجیے اس کو. اور دیکھیے ایک وقت ایسا آئے گا جس کسی نے کہا تھا، ابھی عمران نے کہا تھا ہم بمبئی بھی جیتیں گے انشاءاللہ. بمبئی کے اندر وہ جھنڈا لہرائیں گے، فتح کا پرچم لہرائیں گے اور یہ دکھائیں گے کہ ہم کسی سے کم نہیں. توحید کی ہمارا سینوں میں ہمارے آسا نہیں مٹانا نام و نشان ہمارا. ہم یہ بتائیں گے کہ انصاف کا بول بالا کیسے ہوتا ہے، حق کا بول بالا کیسے ہوتا ہے، انصاف کے ساتھ وہ کرتا ہے اس کا اللہ تعالیٰ کس طرح تعاون اور اللہ اس کی کیسے مدد کرتا ہے، جس طرح اس کے لیے فخر کے اور اللہ تعالیٰ غیر سے اللہ مدد فرماتا ہے اور اس کے غیر سے جو ارادے ہوتے ہیں ان ارادوں کی تکمیل کا اللہ اسباب پیدا فرماتا ہے. جو جماعت صاحب کی کوشش ہے، بدل شعر و ادب کی یہ کوشش ہے، اللہ تعالیٰ سے سلامت رکھے. اور دیکھیے گا ایک دن وہ وقت آئے گا جب آپ خود ہی چلا کر یہ کہیں گے کہ یہ وہ وقت آ گیا ہے کہ جہاں پر لوگوں کو انصاف ملے گا. یہ وہ وقت آ گیا جہاں پر ناانصافی نہیں ہوگی، اب کرپشن نہیں ہوگا، ناانصافی نہیں ہوگی. مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، ظالم کا ہاتھ پکڑیں گے، مظلوم کی مدد کریں گے. جہاں رہیں گے کرپشن ہو رہا ہوگا، ناانصافی ہو رہی گی، آپ کو بھی کھڑا ہونا پڑے گا. واحد صاحب آپ کو بھی کھڑا ہونا پڑے گا. واحد صاحب ایک بات کہتے ہیں کہ میں یہاں چن کر آیا ہوں، کچھ لوگوں کے لیے نہیں آیا ہوں، میں تو قوم کی امانت ہوں. میں گیا وقت نہیں ہوں کہ بلا نہ سکتا. مہربان ہو کہ بلا لو مجھے چاہو جس وقت، مہربان ہو کہ بلا لو مجھے چاہو جس وقت. میں گیا وقت نہیں ہوں کہ بلا نہ سکوں. جب بلاؤ میں حاضر، جب بلاؤ میں حاضر. دکھوں کا ساتھی، غموں کا ساتھی. اگر خوشی میں نہ ہو تو مت کہنا نہیں آیا، لیکن غم میں نہ ہو تو کہنا نہیں آیا. غم میں حاضر ہو جاؤں گا. خوشی میں نہیں آیا تو کوئی بات نہیں، لیکن آپ کا غم ہمارا غم ہے، آپ کا دکھ ہمارا دکھ ہے. یہی ہمارے ایم ایل اے اور ہمارے نیتا کا ہمارے کا شعار ہے، یہ اس کی پہچان ہے. ارے خوب لگائیے گا لیکن پتنگ ذرا اڑ جانے دیجیے. آسمان کی بلندیاں چھو لینے دیجیے. اس سے جتنے چاہیے فرش شگاف نائے لگائیے گا، فرش شگاف نائے لگائیے گا. آپ کو اجازت ہوگی، ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. وہ بہت جلد آئے گا. میں بدل شعر و ادب کے تمام منتظمین کو، اس پروگرام کے منعقد کرنے والے تمام ان حضرات کو جنہوں نے اس کے قدروں کی محنت کی ہے، میں سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنی طرف سے اپنے ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اب آگے جو بھی بات کرنی ہے والد بھائی آپ کی عدالت میں ہے، اب آپ ان کے پاس سنیے، وہ آپ کی موجود. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ.